Dear students, class 9th N1 P1 girls and boys, अस्सलामु अलैकुम। उर्दू के सब्जेक्ट के साथ आज का टॉपिक है सबक आराम व सुकून। निस्फ पढ़ेंगे हम। बच्चों, आज 19 मई 2020 है। आइए आज के सबक का आगाज़ करते हैं। डियर स्टूडेंट्स, ये सफ़ा नंबर 46 है और आज से हम नया सबक पढ़ने जा रहे हैं जिसका उन्वान है आराम व सुकून और इसके मुसन्निफ़ हैं सैयद इम्तियाज़ अली ताज। बच्चों, हम पहले 6 असबाक कर चुके हैं मुकम्मल। उसमें हमने सियाक़ असबाक, पैराग्राफ की तशरीह, अल्फाज मानी, अमशाक और खुलासाजात किए थे। और इसके बाद हम आज 7 सबक नंबर पढ़ने जा रहे हैं जिसके मुसन्निफ़ हैं सैयद इम्तियाज़ अली ताज। ये सबक नंबर जो 7 है आराम व सुकून, दरअसल ये ड्रामा है और इसके ड्रामा निगार हैं इम्तियाज़ अली ताज, जो कि एक मशहूर व मारूफ ड्रामा निगार है। ठीक है, आइए पहले हम इनका तारुफ पढ़ते हैं। पेज नंबर 46। सैयद इम्तियाज़ अली ताज 1900 में लाहौर पैदा हुए और 1970 में इन्हें एक नामालूम शख्स ने कत्ल कर दिया। तो आइए बच्चों इनका तारुफ पढ़ लेते हैं। सैयद इम्तियाज़ अली ताज लाहौर में पैदा हुए। उनके वालिद मौलवी मुमताज़ अली को शम्सुल उलमा का ख़िताब मिला। इम्तियाज़ अली ताज ने सेंट्रल मॉडल स्कूल लाहौर और गवर्नमेंट स्कूल लाहौर से तालीम हासिल की। अपने ज़माने तालिबे इल्मी में मुनफरद अंग्रेज़ी ड्रामों के तराजम करके स्टेज पर पेश किए। 1932 में मशहूर ज़माना ड्रामा अनारकली लिखा। उनका मज़ाहिया स्केच चाचा छक्कन के नाम से शाया हुआ और बहुत मकबूल हुआ। रसाला तहज़ीब नस्वा और फूल के मदीर रहे। रेडियो प्रोग्राम पाकिस्तान हमारा है शुरू किया और रेडियो के लिए दर्जनों ड्रामे और फ़ीचर लिखे। बहुत सी फ़िल्मी कहानियाँ भी उनकी तहरीर करदा है। वो मजलिस तरक्की अदब लाहौर के सेक्रेटरी भी रहे। अप्रैल 1970 में उनको एक नामालूम शख्स ने कत्ल कर दिया। बच्चों, पहला पैराग्राफ उनके हालात ज़िंदगी से मुतल्लिका होता है, तो आप लोगों ने ये याद कर लेना। इसमें से MCQs और शॉर्ट क्वेश्चन भी आ सकते हैं। और अगला पैराग्राफ उनकी तहरीर से मुतल्लिक होता है कि उनकी तहरीर किस तरह की है, उनकी अंदाज़े बयान उनका किस तरह का है। तो आइए पढ़ते हैं दूसरा पैराग्राफ। और ये पैराग्राफ में से आप 2 लाइनें लिख भी सकते हैं अगर पैराग्राफ की तशरीह आती है तो। ठीक है, इम्तियाज़ अली ताज के ड्रामों में लिसानी खूबियाँ मौजूद हैं। लिसानी का मतलब होता है ज़ुबान से रिलेटेड। उनकी तहरीर सादा और बेतकल्लुफ़ है। वो अल्फाज का इस्तेमाल बड़े सलीके से करते हैं और मामूली अल्फाज को भी इतनी खुश असलूबी से इस्तेमाल करते हैं कि वो कारी के जहन पर गहरा असर मुरतब करते हैं। उनके ड्रामों की ज़ुबान सलीस और रवा है। बच्चों, आप इनमें से कुछ लिख सकते हैं जब पैराग्राफ आता है तशरीह के लिए। तो लिसानी खूबियाँ इनकी ज़ुबान में हैं, ठीक है, इनके ड्रामों में हैं। और तहरीर इनकी सादा और बेतकल्लुफ़ है, ठीक है, और इनके ड्रामों की ज़ुबान सलीस और रवा है। इम्तियाज़ अली ताज किरदारों की तख्लीक में बड़ी फ़नी महारत का सबूत देते हैं। वो अपने किरदारों को नफ्सियाती तजज़िये के साथ आगे बढ़ाते हैं। वो महज कठपुतली नहीं होते बल्कि जानदार, जिंदा और मुतहर्रिक होते हैं। ये उनके किरदारों के बारे में। इम्तियाज़ अली ताज के ड्रामों में चुस्ती, बरजस्तगी और बेसाख्तगी पाई जाती है। किसी ड्रामे की कामयाबी का दारोमदार उसके मुकालमों पर होता है। यही वजह है कि उन्होंने मुकालमा निगारी की तरफ ख़ुसूसी तवज्जो दी है। उनके यहाँ जज्बात निगारी की ऐसी हसीन मिसालें मिलती हैं जो उर्दू की ड्रामाई अदब में बहुत कम दस्तयाब है। उनका एक मारूफ ड्रामा आराम व सुकून इसकी वाज़ेह मिसाल है। उनके मिज़ाह में कहीं कोई लुत्फ़ तकल्लुफ़ नज़र नहीं आता। उन्होंने मामूल के किरदार और वाक़यात के सीधे सादे मुकालमों से मज़ाह पैदा किया।
تو بچوں یہ ان کا تعارف ہے، آپ لوگوں نے یاد کر لینا ہے، کب پیدا ہوئے، کہاں پہ پیدا ہوئے، ان کے والد کا نام کیا تھا اور انہیں کون سا خطاب ملا تھا، پھر کہاں سے انہوں نے تعلیم حاصل کی، کون سا ڈرامہ ان کا مشہور و معروف ہے، کس مجلس سے وہ وابستہ رہے اور ان کی تحریر کس طرح کی ہے۔ بعد میں آپ لوگوں نے بتانا ہے کہ یہ ڈرامہ جو ہے اس میں کون کون سی خوبیاں ان کی موجود ہیں اور کرداروں کی بے ساختگی کے بارے میں بھی بتانا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ مصنف کا تعارف ہے اور 1900 میں پیدا ہوئے اور 1970 میں ان کا انتقال ہوا۔ آپ لوگوں نے بہت اچھے طریقے سے اس کو یاد کرنا ہے۔ تو آئیے ہم پڑھتے ہیں ڈرامہ۔ بچوں یہ صفحہ نمبر 47 ہے۔ یہاں پہ آپ کو نظر آ رہا ہے ڈرامہ رامسکون اور اس کے ڈرامہ نگار ہیں سید امتیاز علی تاج۔ شاعری بھی کرتے ہیں، اس لیے تاج کے اوپر تخلص کا سائن آپ کو نظر آ رہا ہے۔ بچے اس کے مقاصد تحریر بھی آپ پہ ایک نظر دیکھ لیا کریں تاکہ آپ اس سے فائدہ اٹھا سکیں، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ جو مقاصد تدریس ہیں وہ یہ ہے کہ سنجیدہ تحریر اور مزاحیہ تحریر میں فرق آپ کو پتہ ہونا چاہیے۔ کون سا فرق ہے؟ مزاحیہ تحریر صرف ہنسنے ہنسانے کی چیز نہیں بلکہ اس کے بین السطور پوشیدہ پیغام کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ انسانی معاشرے کو مختلف کرداروں کی بول چال کس طرح کی ہوتی ہے یہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے، اور آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ مکالمہ نگاری کا فن کیا ہوتا ہے، اور اس تحریر کے ذریعے سے آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ بیمار کی تیمارداری کے طریقے اور سلیقے کس طرح کے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو پہلے ہم کرداروں کے بارے میں بات کر لیتے ہیں۔ یہاں پہ 3 کردار جو زیادہ واضح ہیں وہ یہ ہیں، ایک ڈاکٹر کا کردار، ایک بیوی کا اور ایک میاں کا کردار ہے۔ تو معاملہ کچھ یوں تھا کہ میاں اشفاق صاحب کام کی زیادتی اور کاروباری پریشانیوں کے باعث بیمار ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ڈاکٹر صاحب ان کا معائنہ کر کے آرام کی تاکید کرتے ہیں، مگر بیگم ان کے لیے بے سکونی کی فضا قائم رکھنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑتی۔ نوکر کو بار بار بلند آواز سے پکارتی ہیں تو کبھی خوامخواہ بچے کو ڈانٹتی ہیں، دوسروں کو بار بار چپ کراتی ہیں لیکن خود ایک لمحے کے لیے بھی چپ نہیں ہوتی، گھر میں مسلسل ہنگامہ برپا کیے رکھتی ہیں۔ انہیں اندازہ ہی نہیں کہ میاں کو سکون اور خاموشی کی ضرورت ہے، وہ گھر میں میاں کو مسلسل ذہنی کوفت میں پہنچاتی ہیں۔ چنانچہ میاں تنگ آ کر دفتر جانے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں۔ بچوں یہ تھوڑا سا میں نے مختصر کر کے بتا دیا ہے۔ تو جہاں سے ڈرامہ شروع ہوتا ہے وہ ڈاکٹر معائنہ کرتے ہیں اس کا، مریض کا۔ تو کیا بتاتے ہیں ڈاکٹر؟ مکالمے کی صورت میں ہے بچوں یہ سارا ڈرامہ۔ تو آئیے ہم پڑھتے ہیں ڈاکٹر کے الفاظ۔ ڈاکٹر: جی نہیں بیگم صاحبہ، تردد کی کوئی بات نہیں، میں نے بہت اچھی طرح معائنہ کر لیا ہے، صرف تکان کی وجہ سے حرارت ہو گئی ہے۔ ان دنوں آپ کے شوہر غالباً کام بہت زیادہ کرتے ہیں۔ تردد کا مطلب ہوتا ہے پریشانی، فکر۔ معائنہ، چیک اپ، تکان، تھکاوٹ، حرارت، بخار۔ اب آگے سے بیوی کیا کہتی ہے؟ ڈاکٹر کو بیوی کہتی ہے: ڈاکٹر صاحب ان دنوں کیا، ان کا ہمیشہ سے یہی حال ہے، صبح 10 بجے دفتر جا کر شام 7 بجے سے پہلے کبھی واپس نہیں آتے۔ ڈاکٹر کہتا ہے: جبھی تو میرے خیال میں انہیں دوا سے زیادہ آرام و سکون کی ضرورت ہے، کاروبار کی پریشانی اور الجھن نے بھلا کر ایک بھی روز آرام و سکون سے گزارا تو طبیعت انشاءاللہ بحال ہو جائے گی۔ بیوی: 20 مرتبہ کہہ چکی ہوں کہ اتنا کام نہ کیا کرو، نصیب دشمنا، صحت سے ہاتھ دھو بیٹھو گے، مگر خاک اثر نہیں ہوتا، ہمیشہ یہی کہہ دیتے ہیں کہ کیا کیا جائے، ان دنوں کام بے طرح زوروں پر ہے۔ ڈاکٹر: ہر روز تھوڑا تھوڑا وقت آرام و سکون کو نہ نکالا جائے تو پھر بیمار پڑ کر بہت زیادہ وقت نکالنے کی ضرورت پڑ جاتی ہے۔ بیوی: یہ بات آپ نے انہیں بھی سمجھائی؟ میں نے یہ کہا، سن رہے ہو ڈاکٹر صاحب کیا کہہ رہے ہیں؟ میاں: ڈاکٹر: جی ہاں، میں نے سمجھا کر اچھی طرح تاکید کی تھی کہ دن بھر خاموش لیٹے رہیں۔ بیوی: تو تاکید کیا میں نہیں کرتی، مگر ان پر کسی کے کہنے کا کچھ بھی اثر نہیں۔ ڈاکٹر: جی نہیں، ابھی انہوں نے مجھ سے وعدہ کیا کہ پورے طور سے میری ہدایات پر عمل کریں گے۔ بیوی: اور دوا کس وقت دینی ہے؟ ڈاکٹر: جی
47 کے مشکل الفاظ دیکھ لیتے ہیں. تردد پریشانی فکر. معائنہ کرنا چیک اپ کرنا. تکان اس کا معنی ہوتا ہے تھکاوٹ. حرارت بخار. غالباً شاید. الجھنیں پریشانیاں. بحال ہونا پھر سے ٹھیک ہونا. 20 مرتبہ مراد ہوتی ہے کئی دفعہ. نصیب دشمنا دشمنوں کے نصیب. ہاتھ دھو بیٹھنا محاورہ استعمال ہوتا ہے جس کا مطلب ہوتا ہے محروم ہو جانا. خاک اثر نہ ہونا بچوں یہ بھی محاورہ استعمال ہوتا ہے اس کا مطلب ہوتا ہے بالکل اثر نہ ہونا. بے طرح بری طرح. زوروں پر ہے بہت زیادہ ہے. تاکید کرنا نصیحت کرنا. مطلق بالکل. ٹھیک ہے یہ پہلے پیج کے تھے آپ کے مشکل الفاظ. آگے چلتے ہیں اگلے پیج کی طرف. پیج نمبر 48 پیج نمبر پہ پہلے بیوی نے پوچھا تھا کہ کیا انہیں دوا کی ضرورت نہیں ہے تو پھر آگے ڈاکٹر کہتا ہے ڈاکٹر جی نہیں دوا کی مطلق ضرورت نہیں ہے بس آپ صرف ان کے آرام و سکون کا خیال رکھیں. غذا جو کچھ دینی ہے میں لکھ چکا ہوں. بیوی بڑی مہربانی آپ کی. ڈاکٹر تو پھر اجازت. بیوی فیس میں آپ کو بھجوا دوں گی. ڈاکٹر اس کی کوئی بات نہیں آ جائے گی. بیوی اونچی آواز سے پکار کر ارے للو میں نے کہا ڈاکٹر صاحب کا بیگ باہر کار میں پہنچا دیجیے. ڈاکٹر ایک بات عرض کر دو بیگم صاحبہ مریض کے کمرے میں شور و غل نہیں ہونا چاہیے. اعصاب پر اس کا بہت مضر اثر پڑتا ہے. خاموشی اعصاب کو ایک طرح کی تقویت بخشتی ہے. بیوی مجھے کیا معلوم نہیں ہے ڈاکٹر صاحب آپ اطمینان رکھیں ان کے کمرے میں پرندہ بھی پر نہ مارے گا. ملازم آتا ہے للو حضور یہ ملازم کا نام ہے للو. وہ کہتا ہے حضور ڈاکٹر اٹھا لو یہ بیگ تو اداب. بیوی اداب. ڈاکٹر اور ملازم جاتے ہیں قریب آ کر میں نے کہا سو گئے کیا یعنی اپنے خاوند سے پوچھتی ہے. میاں ہوں یوں ہی چپکا پڑا ہوا ہوں. بیوی بس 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 چپکے ہی پڑے رہیے. ڈاکٹر صاحب بہت سخت تاکید کر کے گئے ہیں کہ نہ آپ بات کریں نہ کوئی آپ کے کمرے میں بات کرے. اس سے بھی تکان ہوتی ہے. تمام وقت پورے آرام و سکون سے گزاریں سمجھ گئے نا. میاں ہوں کراہتا ہے. بیوی کیوں بدن ٹوٹ رہا ہے کیا. میاں ہوں کہو تو دبا دوں. میاں ہوں. بیوی سونے کو جی چاہ رہا ہے تو میں چلی جاؤں. میاں اچھی بات ہے. بیوی اگر پیچھے کسی چیز کی ضرورت ہوئی تو اچھا بلانے کے گھنٹی پاس رکھ جاتی بلانے کے لیے گھنٹی پاس رکھ جاتی ہوں. گھنٹی کہاں گئی رات میں نے آپ کے میز پر تو رکھی تھی. اللہ جانے یہ کون اللہ مارا میری چیزوں کو الٹ پلٹ کر دیتا ہے. کنڈی کی آواز کون ہے یہ نامراد. ارے للو دیکھو یہ کون کواڑ توڑے جا رہا ہے. للو دروازے سے سکا ہے بیوی جی. بیوی سکا. کنڈی کی آواز آتی ہے کون ہے یہ نامراد. ارے للو دیکھو یہ کون کواڑ توڑے جا رہا ہے. للو دور سے سکا ہے بیوی جی. بیوی سکا گھر میں بہرے بستے ہیں جو کمبخت اتنی زور سے کنڈی کھڑکھڑاتا ہے. اللہ مارو کو اتنا خیال بھی تو نہیں کہ آتا کہ گھر میں کوئی بیمار پڑا ہے. بچوں اس کے معنی مشکل دیکھ لیتے ہیں پہلے نمبر پہ پھر ہم نیکسٹ پیج نکالیں گے. مطلق بالکل. غذا خوراک. شور و غل شور شرابہ. اعصاب پٹھے. مضر نقصان دہ. تقویت طاقت. اطمینان تسلی. چپکا پڑا ہوں خاموش لیٹا ہوں. پرندہ پر نہ مارے گا بچوں یہ محاورہ استعمال ہوتا ہے جس کا معنی ہے بالکل شور نہ ہوگا. آداب کسی کو سلام کہنا. کراہنا درد سے آہ بھرنا. بدن ٹوٹنا بدن میں جسم میں درد ہونا. اللہ ہمارا بد دعا دینا کسی کو. نامراد بدبخت. کواڑ دروازہ. سکا ماشکی جو پانی لے کر آتا ہے. کمبخت بدقسمت. ٹھیک ہے تو یہ ہم نے پیج نمبر 47 کے مشکل الفاظ دیکھ لیے ہیں. آگے ہم نکالیں گے پیج نمبر 49.
घर में कोई बीमार पड़ा है, डॉक्टर ने ताकीद कर रखी है कि शोरगुल ना होने पाए, और इससे कहो यही वक्त है पानी लाने का। अच्छी खासी दोपहर होने को आ गई है, कल से इतनी देर में आया तो नौकरी से अलग कर दूंगी। मैं नामुराद को 20 मरतबा कहला चुकी हूँ कि सुबह सवेरे हो जाया करो, कान पर जूं तक नहीं रेंगती। मियाँ: अरे भाई अब बख्शो इसे। बीवी: बख्शूं कैसे, ज़रा तरह दो तो ये लोग सर पर सवार हो जाते हैं। मियाँ: कराहता है। बीवी: क्यों, ज़्यादा दर्द महसूस हो रहा है? मियाँ: बीवी: लल्लू से कहूँ आकर दबा दे? मियाँ: बीवी: ये देखो, यहाँ अंगीठी पर रखी है, आप बताइए, आप आ गई यहाँ, पाँव थे इसके, ये सब हरकतें इस लल्लू की हैं। कमबख्त ने कसम खा रखी है कि कभी कोई चीज़ ठिकाने पर ना रहने देगा। अल्लाह जाने ये नामराद मेरी चीज़ों को हाथ लगाता क्यों है। लल्लू, अरे लल्लू। मियाँ: अरे भाई क्यों नाहक गुल मचाती हो, घंटी रात मैंने खुद मेज़ से उठाकर अंगीठी पर रख दी थी। कराहता है। बीवी: तुमने? वो क्यों? मियाँ: नन्ना बार बार बजा रहा था, मेरा दम उलझने लगा था। कराहता है। लल्लू आकर: मुझे बुलाया है बीवी जी? बीवी: कमबख्त इतनी देर से आवाज़ें दे रही हूँ, कहाँ मर गया था? लल्लू गोदाम से रीठे ढूंढ रहा था। बीवी: सुबह सवेरे कहा था कमबख्त तुझे, अब तक रीठे मिल नहीं चुके? लल्लू जी मोहलत भी नहीं मिली, इधर गोदाम में जाता हूँ उधर कोई बुला लेता है। बीवी: हाँ बड़ा काम रहता है ना, बेचारे को सर खुजाने की भी फुर्सत नहीं मिलती। भाग यहाँ से, निकल जा, जाकर रीठे ढूंढ। लल्लू जाता है तो ये घंटी यहाँ तुम्हारे सरहाने रख जाती हूँ। मियाँ कराहकर: कबाड़ बंद करती जा। बीवी: पीछे अकेले में जी तो ना घबराएगा तुम्हारा? मियाँ तंग आकर: नहीं बाबा नहीं। बच्चों हमने पेज नंबर 49 तक पढ़ लिया। 49 पेज पे जो मुश्किल अल्फाज थे ये आप लोग देख लें। कान पर जू न रेंगना मुहावरा इस्तेमाल होता है जिसका मानी है कुछ असर ना होना। बख्शना, माफ़ करना। तरह देना, ढील देना। सर पर सवार होना, ढीठ हो जाना। अंगीठी, बर्तन जिसमें आग रखी जाती है। नाहक, बिला वजह। ऊल मचाना, शोर मचाना। दम उलझना, दिल घबराना, सांस फूलना। गोदाम, स्टोर। रीठा, एक दरख्त और उसका फल। मोहलत, मौका। सर खुजाने की फुर्सत न मिलना मुहावरा इस्तेमाल होता है जिसका मानी बहुत ज़्यादा मसरूफियत की वजह से वक्त ना होना। ठीक है, तो ये बच्चों मुश्किल अल्फाज थे इस पेज के। आज हमने पेज नंबर 49 तक ही पढ़ना है। इंशाल्लाह बाकी का आधा सबक और इसकी एक्सरसाइज हम कल इंशाल्लाह करेंगे। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी। आप लोगों ने हाफ़ का ख़ुलासा याद कर लेना है, मुश्किल अल्फाज याद कर लेना है, और यहाँ तक आपको पता होना चाहिए कि इस ड्रामे में क्या हो रहा है। ठीक है, और उससे पहले आपको मुसन्निफ़ का तारफ़ जिसका नाम इम्तियाज़ अली ताज, उनके बारे में भी पता होना चाहिए। तो ये सारा सबक आप बच्चों, ये आप लोगों की कवायद इंशा की किताबें हैं, पेज नंबर है 47। इसमें आप लोगों ने आज पढ़ना है साबके। साबका इस लफ्ज़ को कहते हैं जिसे किसी कलमे से पहले बढ़ाकर कलमे के मायने में कुछ तब्दीली की जा सके, साबका कहलाता है। जैसे वाक़फ़ के साथ पहले ना लगा दे तो ना वाक़फ़ बन जाएगा, तो ना इसका साबका होगा और असल कलमा जो होगा वो वाक़फ़ होगा। बच्चों ये भी याद रखें कि इससे असल कलमा जो है उसके मायने बिल्कुल भी तब्दील हो सकते हैं। जैसे वाक़फ़ होता है जानने वाला और ना वाक़फ़ ना जानने वाला। ठीक है, इस तरह नीचे मिसालें दी गई हैं साबके की और इसका इस्तेमाल भी दिया हुआ है। देखिए अलिफ के साथ साबके: अटल, अमर, अजीत, अटूट, अखंड, अछूत, अछूता। ठीक है, और इसके मायने बिल्कुल भी चेंज हो सकते हैं। जैसे मरना मुराद है और अमर कभी ना मरने वाला। टूटना मुराद होता है, टूट कभी ना टूटने वाला। ठीक है, अगला लफ्ज़ इन्होंने दिया हुआ है अलिफ और नून। इससे अनमल बन सकता है, अनघड़, अनमोल, अंगश्त, अनगना, अनदेखा, अनजान, अनपढ़। ठीक है, इसी तरह नादान, नालायक, नाफरमान, नाकारा, नाहंजार, नाजेबा, नाराज, नादान। इसी तरह
बेवकूफ़, बेकार, बेहद, बेपरवाह, बेज़रर, बेफ़िक्र, बेढंगा। ठीक है, इस तरह नून से न डर, न कम्मा, न खट्टू, न खराब। इसके बाद बन, बनसला, बनहता, बन बियाहया। कम, कमज़ोर, कम बख्त, कम ख्वाब, कम ज़रफ़, कम हौसला, कम हिम्मत। बा से बाहिम्मत, बाहया, बावफा, बावकार। पा से पाबंद, पापोश, पाजेब। खुश से खुशबू, खुशखू, खुश खलक। ठीक है, खूब से खूबरू, खूबसूरत। बद से बदखू, बदअसल, बदज़ुबान, बदकिरदार, बदअतवार, बदचलन। खुद से खुदगरज, खुदारा, खुदरू, खुद फरीब। बच्चों ये याद रखने कि साब का लफ्ज़ के शुरू में लगाना है और लाह के इंशाल्लाह हम कल करेंगे वो लफ्ज़ के आखिर में लगाना है। तो साब का स्टार्ट से और लाह का लास्ट से। ठीक है, तो आप लोगों ने और भी लफ्ज़ आप बना सकते हैं, लेकिन वो लफ्ज़ होने चाहिए, ऐसा ना हो कि आप अपनी तरफ से बना लें और वो कोई लफ्ज़ जो है मुस्तमिल ही ना हो उर्दू में। बच्चों आज हमने सबक नंबर 7 शुरू किया है और इसका हमने मुसन्निफ़ का तारुफ़ इम्तियाज़ अली ताज का हमने तारुफ़ पढ़ा है और साथ में हमने ड्रामा आधा पढ़ लिया है आराम सुकून। ठीक है, कल हम इसी को लेके चलेंगे और हमने दूसरा टॉपिक साबकों का किया था, तो साबके भी आप लोगों को पता होने चाहिए। बोर्ड में ये 1 नंबर के आते हैं, साबके ला के आप लोगों ने अच्छी तरह से इन्हें याद कर लेना। ठीक है, शुरू में लगाएंगे तो साबके बन जाएंगे और वही लफ्ज़ एंड पे लगाएंगे तो लाह के बन जाएंगे। ठीक है, तो अपना और सबका ख्याल रखें, घर रहें, महफूज रहें। अल्लाह निगहबान।